अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जर्मनी से नफीस साहब हमारे साथ हैं। प्रोग्राम है आपकी आवाज़, सुनते हैं जनाब ये क्या कहना चाहते हैं। जी सर, बताइएगा। जी अस्सलाम वालेकुम मुबारक साहब। सबसे वालेकुम। पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक देना चाहूँगा जो पिछले दिनों आपने हक और सच का साथ दिया और बड़ी लोगों को हक की बात और सच की बात बताते रहे और उसकी और ईद भी गुजरी है। तमाम इन चीज़ों की एक छोटी छोटी खुशियाँ इनकी मुबारक देना चाहूँगा बहुत आपको। शुक्रिया सर आपका। अच्छा, तो अब और आज आप सिंध के बारे में कुछ कहना चाह रहे थे। जी अभी मैं चूँकि सिंध से ताल्लुक़ रखता हूँ, तो मेरे काफ़ी दोस्तों से सिंध में बात होती रहती है ये इमरान खान के बारे में और जिस तरह से ये तब्दीली आ रही है और जो बेहतरी हो रही है उसके बारे में। तो अभी सिंध के लोग आपको पता है बहुत सारे वो भी बहुत सारी मुख्तलिफ तरह की गुलामी गुजार रहे हैं। कहीं वडेरा सिस्टम है, कहीं दूसरी चीज़ें हैं। तो अब वो भी मुंतज़िर हैं, लेकिन उनकी बहुत 2-3 छोटी-छोटी बातें हैं, जिनको आपके प्रोग्राम के ज़रिए से अगर कोई पीटीआई का रहनुमा या खुद किसी तक आवाज़ पहुँचे, तो वो उसको क्लियर अगर कर सकें। जी जी, सबसे बताइए। पहली बात तो वो ये है सबसे पहली बात तो ये है कि वो थोड़ा-सा उनको डर है कि जो इमरान खान जो है ना फलाही रियासत मदीना की तरफ फलाही रियासत बनाने का जो कहते हैं, तो वो उससे उनको थोड़ा-सा है कि ये शायद वो तालिबान की तरह या उस तरह का या मतलब कि कट्टरपन इस्लाम की तरफ ना हमें ले जाए। हम्म। तो वो हेलो? जी जी, बताइए सर, बताइए। जी, जी, जी। तो वो उनका एक तो ये है कि अगर थोड़ा-सा वो कहते हैं कि थोड़ा सिंध की तरफ भी अगर पीटीआई इसी तरह भरपूर या इमरान खान भरपूर दें, तो वो भी तैयार हैं अपने आप को इस गुलामी से आज़ाद करवाने के लिए। जी लेकिन सबसे पहले उनका जो है ना कि वो कहते हैं कि हम इस्लाम के नाम पे हमें बहुत दफ़ा पहले भी धोखा खा चुके हैं हम। तो इस दफ़ा हम मतलब कि हमें ये गारंटी हो कि हमें कोई इस तरह का चूरन नहीं बेचा जाएगा। तो एक तो ये है कि सिंध की तरफ भी थोड़ी सी तवज्जो दी जाए, वहाँ भी लोग बड़े अरसे से गुलामी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और दूसरा ये है कि उनका ये जो एक पॉइंट है, जो एक उनको एक उलझन है, ये दूर की जाए। किसी उनको बताया जाए कि असल में हमारा मकसद क्या है या जो हम बात करते हैं जी। कि मदीना की फलाही रियासत। अच्छा, एक एक मुझे एक सवाल उलझा रहा है काफ़ी अरसे से, वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप जो भी आपके प्रोग्राम में दोस्त शामिल होते हैं, अगर वो सुने इसको, तो वो अपने हिसाब से इसमें भी पार्टिसिपेशन करें अपनी। जी तो वो चीज़ ये थी कि अब देखें जब हमने रशिया की जंग के बाद का जो असला है, वो अभी तक इस्तेमाल हो रहा है। दहशतगर्द इस्तेमाल कर रहे हैं, मुख्तलिफ जगहों पे वो इस्तेमाल होता है। और हमारी अब नज़र बिल्कुल हट चुकी है, जो इतना बहुत ज़्यादा तादाद में ये नेटो फोर्सेस असला छोड़ के अफ़गानिस्तान गई हैं। इसका मतलब है कि वो आइंदा ये जो हालात पैदा हो रहे हैं, वो कभी भी हमारे या पाकिस्तान के खिलाफ या किसी भी मासूम लोगों के खिलाफ वो इस्तेमाल हो सकता है। ठीक। तो उस असले का क्या होगा अब कि वो जो इतना पहाड़ सा असला उधर वो छोड़ के चले गए हैं, तो वो तो मतलब कि हमारे बुनियादों को खोखला करने में बहुत काम आएगा। जी तो उसके बारे में क्या हमारी हुकूमत या हमारे जो कर्ता धर्ता हैं, तो उसके बारे में वो उन्होंने क्या इक़दाम किए हैं या वो क्या करना चाह रहे हैं कि वो टाइम बम की तरह दोबारा हमारे सरों पे ना फटे, जिस तरह से पहले वो सारी चीज़ें पाकिस्तान में इस्तेमाल होती रही। तो ये छोटी-छोटी बातें अच्छा, थी ये और अगर बताइए आप सर, कुछ ये आपका मैसेज पहुंच गया। जो भी प्रोग्राम लोग देखे इस पे ज़रूर बताइए हमें। अच्छा, सिंध में आपने तालीम हासिल की? जी, सिंध में मैंने थोड़ी बहुत तालीम हासिल की अच्छा, मुझे ये और बताइए, ये जो वडेरा सिस्टम वहाँ पे है और वहाँ सिंध और बलूचिस्तान में बहुत ज़्यादा, तो पाकिस्तान में पूरे में जुल्म होता है, मगर वहाँ की जो वडेरे लोग हैं उनके बगैर जो आम बंदा है वो जिंदा रहना जो है उसके लिए बड़ा मुश्किल है। ऐसे ही है?
جی ایسے ہی ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے نا کہ ان کو لوگوں کو شعور نہیں ہے، ان کے پاس تعلیم نہیں ہے، ان کے پاس بیسک چیزیں نہیں ہیں۔ جب اس نے اپنی بیسک چیزوں کے لیے انہی لوگوں کے پاس جانا ہے اور اس نے ہی ان کی ضرورتیں ایسی چھوٹی موٹی پوری کرنی ہے، تو وہ تو پھر پابند ہے نا ان کے ساتھ۔ مثال کے طور پہ آپ نے بھٹا سسٹم بھی سنا ہوگا یا دیکھا ہوگا کہ لوگ کیسے پیسے دے کے خرید لیتے ہیں اور پھر زندگیاں ادھر کام کرتے ہیں۔ تو یہ بھی ملتا جلتا اسی طرح کا نظام ہے۔ لوگوں نے قرضے لیے ہوتے ہیں، لوگوں نے پیسے لیے ہوتے ہیں، جو اپنی شادی غمی بیماری اس کے لیے کیا ہوتا ہے، تو وہ پھر بعد میں پے بیک نہیں کر سکتے، تو وہ نسل در نسل ان کی غلامی میں چلے آ رہے ہوتے ہیں، اور وہ ان کا اتنا ہولڈ ہوتا ہے ان وڈیروں کا کہ شہروں تک ان کی رسائی ہوتی ہے۔ مطلب شہروں میں تو اتنا زیادہ نہیں، انٹیریئر سندھ گاؤں میں یہ زیادہ کلچر ہے۔ تو یہ چیزیں ہے کہ ان کی ضروریات پوری نہیں ہوتی، ان کو بیسک چیزیں نہیں ملتی، ان کے لیے ان کو ان لوگوں کی طرف دیکھنا پڑتا ہے۔ اگر وہ شعور رکھتے بھی ہیں تو کچھ ایسی معاشی اور دوسری مجبوریاں ہیں کہ جو ان کو وہ غلامی کا اچھا یہ بتائیے کہ وہاں پہ انسانی حقوق کا بھی خیال نہیں رکھا جاتا؟ ہماری اطلاع کے مطابق عورتوں کے ساتھ بھی جس طرح مرضی سلوک کیا جاتا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، یہ بالکل ایسے ہی ہے؟ کافی حد تک دیکھیں، میں یہ 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی، ہر جگہ اچھے اور برے لوگ موجود ہوتے ہیں۔ ہر سسٹم میں یہ وڈیرے جو ہیں ان میں بھی بہت سارے خاندانی اچھے لوگ بھی ہوں گے، بہت سارے اس طرح برے بھی ہوں گے جو کرتے ہیں۔ لیکن جو آپ یہ بات کر رہے ہیں حقوق کی، انسانیت کی، تو میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں کہ آپ مجھے بتائیں کہ کچھ سال پہلے تک، اب لگتا ہے لیکن کچھ سال پہلے تک ہیومن تھے پاکستان میں؟ میں تو ان کو انسان ہی نہیں سمجھتا تھا، کیونکہ وہ انسان تک انہوں نے سوچنا سمجھنا بند کر دیا تھا۔ جس لیول پہ آ کے ایک انسان سوچ سکتا ہے، سمجھ سکتا ہے۔ تو بہرحال ابھی بہرحال یہ ان جگہوں پہ تو ہوا ہے، اللہ خیر کرے۔ کراچی میں بھی آپ دیکھیں، کبھی وہ وقت تھا کہ جب سوئی گرتی تھی تو اس کی آواز نہیں آتی تھی جلسوں میں، اس کی آواز تک آ جاتی تھی، اتنا ہوتا تھا کہ جب وہ آرڈر ہوتا تھا کہ خاموش، تو بالکل خاموشی ہو جاتی تھی۔ مطلب کہنے کا مقصد یہ کہ لوگ اس طرح اس اندھا فالو کرتے تھے، اور ابھی لوگوں میں تھوڑا شعور پیدا ہوا ہے، میڈیا ہے، دوسری یہ چیزیں ہیں جن سے لوگوں نے بہت کچھ سیکھا ہے، اور ابھی وہ سیکھ رہے ہیں، لیکن ابھی ان کو ایک اچھا اور ایک عمران خان جیسا رہنما چاہیے جو ان کو صحیح گائیڈ کر سکے، نہ کہ وہ پھر دوبارہ ایک گڑھے سے نکل کے کسی دوسرے گڑھے میں گر جائیں۔ اچھا یہ بتائیے کہ آپ نے کبھی پاکستان میں الیکشن میں حصہ لیا سندھ میں؟ خاک صاحب نہیں، آپ نے تو بالکل ہی لیا، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ مجھے لگتا ہے کہ آپ جانتے ہوں گے کہ ٹھیک ہے سمجھ گیا میں۔ اچھا یہ بتائیے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب کوئی حالات پاکستان میں تبدیل ہونے والے نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ جی بالکل، کیوں نہیں۔ اور یہ دیکھیں، اگر آپ 10 سال پیچھے چلے جائیں، 15 سال، تو کیا حالات تھے؟ کوئی تصور کر سکتا تھا کہ اتنے بڑے بڑے بت بھی گر جائیں گے؟ یہ زبردست بات ہے۔ آج سوشل میڈیا ہے، آج لوگ اپنی آواز اٹھاتے ہیں اور لوگوں تک میسج پہنچ رہا ہے، لیکن وقت لگے گا کیونکہ ابھی بہت مسائل ہیں، بہت بڑی حالات ایسے۔ جی اچھا کب سے جرمنی میں سر آپ؟ جی جرمنی کب سے ہیں؟ میں جرمنی 1998 میں آیا تھا فرسٹ، اور پھر میں آپ کی ادھر یو کے آ گیا تھا، وہاں سے پھر 2008 میں پاکستان چلا گیا تھا، پھر 2011 میں پھر واپس جرمنی آ گیا تھا۔ پاکستان دل نہیں لگا؟ میرا بہرحال وہ صاحب ایک اور طرح کی سٹوری ہے وہ۔ چلے میں ویسے ہی پوچھ رہا تھا انگلینڈ سے کیا ہوا، یہاں بھی دل نہیں لگا کہ یہ بھی ایک علیحدہ سٹوری ہے؟ ہر جگہ ایک ایک سٹوری چھوڑ کے آپ، میرا خیال ہے وہ پیپری مجبوریاں تھیں اچھا ان وجہ سے۔ چلیں جی، آپ نے پروگرام میں حصہ لیا، آپ کا بہت شکریہ۔ آپ نے پروگرام میں حصہ لیا، آپ کا بہت شکریہ جناب۔ اپنا خیال رکھے۔ انگلینڈ میں تو آج گرمی بہت زیادہ ہے، بہت برے حالات چل رہے ہیں، کل بھی 40 ڈگری گیا ہے۔ جی ہمارے کل ادھر بہت زیادہ گرمی تھی، بہت زیادہ ہمارے مطابق، ویسے تو 30 سے 35 کے درمیان ہی تھا، یہاں 40 تھا۔ آج بھی یہاں پہ
आज भी यहाँ पे यही सूरत हाल है, गर्मी आज भी काफी है। चलें, तो बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह। ठीक है। मैं आपके ज़रिए से अपनी आवाज, अपना पैगाम जी, पहुंचाया। बहुत तो शुक्रिया। मैं बतौर खास सिंधी भाइयों को की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाह रहा हूँ, और चलें, ये जो दूसरी चीज थी जो असला छोड़ के गए, उसकी तरफ भी मैं चलें। आपकी तस्वीर लगा दें पीछे, बड़ी खूबसूरत सी, ये लगता है कि काफी तैयार जी होकर लगा बनवाई दे। है। नहीं ये जी बिल्कुल लगा दे। चलें, ठीक कोई है, मसला ओके जनाब। ओके। नाज़रीन देखें, ये साहब जर्मनी में रहते हैं, इस तरह आप भी मशवरा दें। ये ज़रूरी नहीं कि हर बात आपने जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के ख़िलाफ़ या उसके बारे में करनी, और भी मसाइल है पाकिस्तान में, तो बात करनी चाहिए। इसीलिए ये प्रोग्राम शुरू किया हुआ है। ख़वातीन को भी हिस्सा लेना चाहिए बढ़ चढ़ के। इससे ज़्यादा सहूलत कोई चैनल आपको नहीं दे सकता कि आपकी आवाज़ हम सुनते हैं, लोगों तक पहुंचती है, फिर वो लोग कुछ ना कुछ तो तब्दीली आती है। अपना हिस्सा ज़रूर डालें, सब्सक्राइब